मुफ्ती मुर्तजा कासमी साहब के बयान सुनने के लिए मुफ्ती मुर्तजा सहारनपुरी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी को दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिले। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वजअलना बैनहुम व बैनल क़ुरा अल्लती बारकना फ़ीहा क़ुरन ज़ाहिरतन व क़द्दरना फ़ीहा अस्सैर सीरू फ़ीहा लयालिय व अय्यामन आमिनीन। फ़क़ालू रब्बना बाइद बैन अस्फ़ारिना व ज़लमू अन्फ़ुसहुम फ़जअलनाहुम अहादीथ व मज़्ज़क़नाहुम कुल्ल मुमज़्ज़क़ इन्न फ़ी ज़ालिका लआयातिन लिकुल्लि सब्बारिन शकूर। सदक़ल्लाहु व मौलाना अल-अलियुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह तबारक व ताला के नाम से जो बेहद मेहरबान निहायत ही रहम करने वाला है। और हमने रखी थी उनके और उनकी बस्तियों के दरमियान, और हमने बनाया उनके और उनकी बस्तियों के दरमियान कि जिनमें हमने बरकत रखी थी, छोटी छोटी बस्तियां जो नजर आया करती थी, और हमने उनमें मंजिलें मुकर्रर कर दी थी चलने फिरने के लिए, आने जाने के लिए, कि चलो फिरो उसमें रातों में और दिन में बेखौफ। फिर उन्होंने कहा है हमारे परवरदिगार हमारे सफरों में दराज कर दे, और उन्होंने अपनी जान पर जुल्म किया। फिर कर डाला हमने उनको कहानियां, फिर हमने उनको बना दिया इससे कहानियां, और उनको हमने तत्तर बत्तर कर डाला, और हमने कर डाला चीर कर टुकड़े टुकड़े। बेशक इसमें पते की बातें हैं हर सब्र करने वाले और शुक्रगुजार के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह, आप हजरात अल्लाह के पाक कलाम को सुन रहे हैं। अल्लाह के पाक कलाम की सूरे सबा आप हजरात को सुनाई जा रही है, और सूरे सबा की आयत नंबर 18, आयत नंबर 19, दो आयतें आप हजरात के सामने तिलावत है। इन आयतों से पहले कौम सबा का जिक्र था कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अहले सबा को क्या क्या नेमतों से नवाजा था, कि उनको अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बागात अता फरमाए थे उनके रोड के दोनों जानिब में, बाएं जानिब भी और दाएं जानिब भी खजूरों के बागात और फल फ्रूट्स, तरह तरह की नेमतों से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनके शहर, उनकी बस्तियों को नवाजा था, हरी हरियाली। और ये कौम सबा जो थी, ये मारिब जो शहर था उसमें आबाद थी। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कहा देखो खाओ पियो लेकिन अल्लाह का मेरा शुक्र अदा करो। इन लोगों ने खाया पिया लेकिन अल्लाह की नाशुक्री करनी शुरू कर दी। ये लोग आग की सूरज की पूजा करने वाले लोग थे। अल्लाह रब्बुल इज्जत के पैगंबर, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इनकी हिदायत और इनकी रहनुमाई के लिए कमोबेश 13 पैगंबरों को इनके पास भेजा इनको समझाने के लिए, लेकिन बात समझ में नहीं आई इनके।
جب بات سمجھ میں نہیں آئی اور یہ اپنی ظلم میں اپنی زیادتیوں میں گناہوں کے اندر اور زیادہ بڑھنے لگے, کھاتے پیتے اللہ کا اور اللہ کی نافرمانیاں کرنے لگے, تو اللہ رب العزت نے ان کو جو پانی کی نعمت دی تھی, کیونکہ جہاں پانی زیادہ ہوتا ہے باغ بھی وہیں زیادہ ہرے ہوتے ہیں, کھیتیاں وہیں سرسبز و شاداب ہوتی ہے, اور جہاں پانی نہیں ہوتا وہاں تو بالکل بنجر پڑی ہوئی ہوتی ہے, کانٹے لگتے ہیں وہاں سے. تو ان کا جو پانی رکا ہوا تھا, جس پانی سے یہ خود پیتے تھے اپنے کھیتوں میں اور کھلیان میں اس کو سیراب کرتے تھے, اسی پانی کے بند کو توڑ دیا اور ساری بستی کو غرق کر دیا اللہ رب العزت نے. کوئی مکانات کوئی نہیں, کچھ نہیں بچا. تو ایسی صورت میں یہ پھر اللہ رب العزت نے ان کو اس ناشکری کے بدلے میں, انہوں نے جو ناشکری کی ہے, اور ناشکری کیا تھی؟ سب سے بڑی ناشکری یہ ہے کہ اللہ کا کھانا, اللہ کی ہوا کا برتنا اور اسی کا انکار کرنا. یہ سب سے بڑی ناشکری ہے جسے کفر کہتے ہیں. اللہ رب العزت نے کہا ہم ایسے ہی بدلہ دیتے ہیں ناشکروں کو. آج کے سبق میں قوم سبا پر اللہ کی طرف سے ہونے والے انعامات اور زیادہ, ایک تو یہ باغات تھے, اس کے علاوہ بھی اور انعامات کا ذکر آ رہا ہے آج کے سبق میں, کہ ان کو اللہ رب العزت نے اور بھی نعمتوں سے نوازا تھا. اور نعمتیں یہ تھی کہ ان کے جو روڈ تھا, جس راستے سے یہ سفر کرتے تھے, ملک شام کی تجارت کرتے تھے, اس راستے کے دونوں جانب چھوٹے چھوٹے گاؤں تھے, اور وہ گاؤں بالکل بستیوں سے لگے ہوئے تھے. تو ایسی صورت میں اس کا فائدہ ان کو یہ تھا, ایک تو اس زمانے میں کوئی ہوٹل نہیں ہوا کرتے تھے روڈ کے پاس کہ بھائی بھوک لگی تو کھانا کھا لو, بھوک لگی تو پانی پی لو. جب یہ سفر کرتے تھے تو اس سفر میں ان بستیوں کا, ان گاؤں کا فائدہ یہ تھا کہ جب انہیں بھوک لگتی تو کھانا لے لیا کرتے تھے گاؤں میں سے کسی بھی, اور پانی پی لیا کرتے تھے. آرام کی ضرورت ہوتی تو آرام کر لیا کرتے تھے, اور جہاں رات ہوتی تھی تو وہیں اس آگے جو چھوٹی ایک دم بستی آیا کرتی تھی اس میں سو جایا کرتے تھے, آرام کر لیا کرتے تھے. ایک تو فائدہ یہ تھا. دوسرا فائدہ یہ تھا کہ چور اور ڈاکو کا کوئی خطرہ نہیں تھا, کیونکہ بستیاں آس پاس تھی. بستیاں جہاں نہیں ہوتی ہے اس راستے پر زیادہ ڈر لگتا ہے, تو انہیں کوئی چور, کوئی ڈاکو, کوئی رازن, کسی طرح کی کوئی بدماشی کسی کی طرف سے ہو, ایسا کوئی خطرہ نہیں تھا. بے خوف اور خطر سفر کیا کرتے تھے, پیدل کے سفر ہوا کرتے تھے. تو اللہ نے ان کو یہ نعمتوں سے ان کو نوازا تھا. میٹھا پانی اللہ رب العزت نے دیا تھا, میٹھے پانی جو اس کو پیا کرتے تھے وہ ان کو دیا تھا. اور یہ بستیاں کہاں تھی؟ صنعاء یمن. صنعاء یمن جو ہے اس کے قرب جوار میں یہ بستیاں موجود تھی. اسی کو قرآن کریم نے ذکر فرمایا, وَجَعَلْنَا بَيْنَهُمْ وَبَيْنَ الْقُرَى الَّتِي, اور ہم نے ان کے اور ان کے گاؤں کے درمیان, ان کے شہروں کے درمیان, ان کی بستیوں کے درمیان, الَّتِي بَارَكْنَا فِيهَا, وہ بستیاں جن میں برکت رکھی تھی ہم نے. برکتوں والی جو بستیاں تھی وہ ملک شام کی بعض نے بتلائی ہے, بعض نے صنعاء یمن کی بتلائی ہے. بہرحال جو ملک شام اور یمن ان کے جو درمیان جو علاقے ہیں وہ سارے ہریالی میں, اور بہت اچھی اچھی نعمتیں وہاں پر اگتی ہے. اللہ نے, کیونکہ وہ پیغمبروں کی سرزمین ہے, پیغمبر وہاں آئے ہیں, پیدا ہوئے ہیں, اللہ رب العزت نے پیغمبروں کی برکت سے زمین کے اندر بھی برکت رکھی. اس سے پتہ چلتا ہے کہ جہاں پر کوئی نیک لوگ ہوتے ہیں تو وہاں اس زمین کے اندر بھی برکت ہوتی ہے. اس سے معلوم ہوتا ہے, کیونکہ اللہ رب العزت کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ان کی بستیوں کے درمیان میں برکتیں رکھی تھی. کھیت میں برکت, باغوں میں برکت, مال میں برکت, جان میں برکت, صحت میں برکت, ہر اعتبار سے ان کو مالا مال کیا تھا. اللہ کی یہ نعمتیں تھی. لیکن اللہ کی یہ نعمتیں اسی وقت نعمت ہے جب انسان کو ہدایت بھی ہو. اگر ہدایت والی نعمت انسان کے پاس نہیں ہے تو پھر جتنی نعمت ہے وہ ساری زحمت ہے. چاہے اولاد کی نعمت ہو, گھر والوں کی نعمت ہو, کھیت کی نعمت ہو, باغوں کی نعمت ہو,
पानी पीने की नेमत हो, जितनी भी नेमतें हैं हिदायत के साथ नेमत है, हिदायत नहीं तो सारी जहमत। सबके बारे में सवाल होगा, जवाब देना पड़ेगा, और यही अजाब बन जाती है। फिर ये नेमतें, जो नेमतें हैं यही अजाब बन जाती है। अगर बंदा अल्लाह की हुक्म के मुताबिक चल रहा है, अल्लाह के मानकर चल रहा है, तो ये सारी नेमत नेमत है, नहीं तो फिर ये सब अजाब है इंसान के लिए। ये बात नोट करना और जहन में रखनी है बात, क्या हमें हिदायत है कि नहीं है। हिदायत हो तो ये सारी नेमतें अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। नहीं तो फिर अगर हिदायत नहीं, अल्लाह के हुक्म टूट रहे हैं, तो फिर जितनी नेमतें आप कमा रहे हो, खा रहे हो, ये सब आपके लिए अजाब बनेगी। दुनिया में बन सकती है और आखिरत में बन सकती है। जैसा कि इन बस्तियों के वाले के लिए, कौम सबा के जो लोग थे, अच्छा खा रहे थे, अच्छा पहन रहे थे, बेहतरीन घूम रहे थे और बेहतरीन टहल रहे थे और मौज मस्ती में जिंदगी गुजर रही थी, लेकिन अल्लाह के हुक्म को जब तोड़ा तो फिर ये सारी नेमतें उनके ऊपर अजाब आकर बन गई। फरमाया उरन ज़ाहिरा, तो अल्लाह कहते हैं कि हमने उनकी बस्तियों के दरमियान में जिनमें बरकत रखी थी, हमने बनाई थी उरा, छोटी छोटी बस्तियां जो बिल्कुल रोड से बिल्कुल नजर आया करती थी। ज़ाहिरा नजर आया करती थी, ज़ाहिरा के माना सामने नजर आती थी, बिल्कुल एकदम से रोड के लब पर थी। वक़द्दरना फ़ीहा सैर, अल्लाह रब्बुल इज्जत कहते हैं हमने मुकर्रर कर दी थी उनमें मंजिलें, आने जाने के लिए हमने रास्ते बनाए थे उनमें, उनके दरमियान में को आने के रास्ते, जाने के रास्ते। सीरू फीहा लयाली व अय्यामन, अल्लाह कहते हैं चलो फिरो इनमें, यानी इन बस्तियों में, इन रोडों पर, इन मंजिलों पर चलो फिरो, लयालिया रातों में, यानी चाहे रात में चलो। जब बस्तियां और गांव आते हैं तो आप रात में भी आराम से निकल जाएंगे वहां से। वो अय्यामन, और दिनों में, रातों में चलो, दिन में चलो, आमिनीन, अमन से, बेखौफ व खतर सफर करो। अल्लाह ने यूं कहा था कौम सबा के लोगों को कि रात में जाओ, दिन में जाओ, बेखौफ व खतर अपने काम को करो। बरकत वाली बस्तियां मुल्क शाम की है, यानी उनके मुल्क से शाम तक रास्ते में अमन ही अमन, सड़क के किनारे किनारे देहात का सिलसिला ऐसे अंदाज से और तनासुब से चला गया था कि मुसाफिर को हर मंजिल पर खाना, पानी, आराम करने का मौका मिल जाया करता था। आबादियों के करीब होने और जल्द जल्द नजर आने से मुसाफिर का जी भी नहीं घबराया करता था। घर और बिल्डिंगें देखते हुए चले जाया करते थे और जी नहीं घबराया करता था। चोर डाकुओं का कोई खौफ नहीं था। सफर किया था, एक तरह की सैर थी। सफर क्या था ये? एक तरह का, जैसे पार्क में घूम रहे हो इस तरह का मामले थे, आराम से चले जाया करते थे। सबा की दौलत व सरवत की असास सिर्फ तिजारत थी। यहां के लोगों की जो असास थी और ये सब नेमतें थी, ये सब तिजारत के ऊपर मौकूफ थी। खजूरें ले जाया करते थे, बेच दिया करते थे, माल ले जाया करते थे, मुल्क शाम जाकर बेच दिया करते थे। तो ये तिजारत पर पूरी बस्ती थी। यमन की एक तरफ सवाइल हिंदुस्तान के मुकाबिल वाक़ है, दूसरी तरफ सवाइल अफ्रीका। एक किनारा इसका यमन, सबा का जो किनारा है, एक किनारा तो इसका यमन की तरफ था जो हिंदुस्तान के सवाई किनारों पर है, और एक किनारा इसका लगता था अफ्रीका की तरफ। ये कह रहे हैं सोना बेशुमार था यहां पर। इस बस्ती में सोना भी था, बेशकीमत पत्थर, मसाले, खुशबुएं, हाथी दांत, ये चीजें अल्लाह रब्बुल इज्जत हब्श और हिंदुस्तान से ठीक यमन आकर उतरती थी। ये सारी चीजें आया करती थी, हिंदुस्तान से आया करती थी और यमन आकर उतरी थी। वहां से सबा ऊंटों पर लाद कर बहरे अहमर के किनारे खुश्की हिजाज से गुजरकर शाम और मिस्र लाते थे। कुरान मजीद ने उस रास्ते को अब इमाम मुबीन, खुला रास्ता बतलाया, और इसी सफर का नाम रिहलतुश शिता व सईफ
रखा है, जिसको लिईलाफी कुरैश में कहा गया है। लिईलाफी कुरैश इलाफिहिम रिहलतश शिताई वस्सैफ, ये जो जिक्र है ये इसी का जिक्र है कि मुल्क शाम की तरफ जो रास्ते थे गर्मी सर्दी में आराम से तिजारत किया करते थे। आगे फरमाया फ़क़ालू रब्बना, जब अल्लाह ने इन्हें इतनी सारी नेमतें दी थी तो इन लोगों ने क्या कहा? इन लोगों ने अल्लाह से यूं कहा, ए अल्लाह हमारे दरमियान जो है ना ये रास्ते जो आपने जो हमें दिए हैं, ये सारी बस्तियां हटा दो यहां से, ये सारी बस्तियां, हमें तो लंबा सफर चाहिए, लंबा, और हमें ये बस्तियां नहीं चाहिए, खुला मैदान चाहिए देखने के लिए हमें। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने, यानी ऐसा हुआ जैसे इन लोगों ने, जैसे बनी इसराइल ने मन्नो सलवा मिलता था उन्हें खाना आसमान से, तो उसके बारे में क्या कहा अल्लाह से? अल्लाह हमें ये नहीं चाहिए मुंह सड़ गया, खीरे, ककड़ी, मिर्चा, दालें, ये चाहिए हमें। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने वो सारे हटा करके दालें दे दी, ले लो। इसी तरीके से कौम सबा के लोगों ने कहा था हमें ये सफर नहीं चाहिए, हमें दूर दराज का सफर चाहिए, लंबा सफर चाहिए, और हमें ये बस्तियां हटा दो यहां से, छोटी छोटी सब बस्तियां सब खत्म कर दो, अल्लाह से कहा। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कहा, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फिर इनके ऊपर अजाब डाला था कि हम तुम्हें ही खत्म करेंगे। इनकी तो बात दूर की, लेकिन तुम्हें ही खत्म करेंगे हम। इतनी सारी नेमतें मिलने के बावजूद अल्लाह का शुक्र तो क्या अदा करते, और ऊपर से बदलवा रहे हैं, करना धरना कुछ नहीं, और डिमांड लगा रखी है। तो इसी तरीके से कुरान करीम ने जिक्र फरमाया फ़क़ालू रब्बना, बस उन्होंने कहा है हमारे परवरदिगार, बाइद बैना अस्फारिना, हमको दूरो दराज के सफर बना दे, ए हमारे परवरदिगार हमें दूरो दराज के सफर चाहिए। वज़लमू अनफुसहुम, अल्लाह यूं कहते हैं कि इन लोगों ने नाशुक्री, तो ये तो जुल्म है ही उनका कि अल्लाह की नाशुक्री करना, कुफ्र करना, शिर्क करना, और जुल्म भी इन्होंने अपने ऊपर किए थे, और गुनाह भी इन्होंने अपने ऊपर किए थे कि अल्लाह की नेमतों को दूसरे तरीके से बदलवा रहे हैं। अल्लाह इसे बदल दो, दूसरी दे दो, हालांकि वो बहुत बड़ी नेमत थी, जैसे कि अभी आपके सामने बयान किया। यहां एक वाकया, एक किस्सा लिखा है हजरात मुफस्सिरीन ने कि इस बस्ती में कौम सबा यानी मारिब के अंदर एक काहिन था। काहिन कहते हैं जो जिन्नातों के जरिए मालूम करके और खबरें बता देना, उसे काहिन कहते हैं। जिसे नुजूमी कहते हैं, सितारों को देखकर खबर बता देना, या ऐसे ही, यानी कल क्या होने वाला है उसकी खबर दे देना, उसे काहिन कहते हैं। तो वो काहिन जो था उसने जिन्नातों के जरिए ये मालूम करा लिया, क्योंकि जिन्नात उस वक्त क्या करते थे, आसमान में चढ़ जाया करते थे। ये तो कुरान के बरकत से जिन्नातों का और शैतानों का आसमान पर चढ़ना बंद हुआ, नहीं तो ये आसमान में चढ़ जाया करते थे, और वहां जो हुक्म मिलता था अल्लाह की तरफ से फरिश्तों को, उसे सुन लिया करते थे, और आकर काहिनों को बता दिया करते थे। काहिन जो है लोगों को बता दिया करते, भाई कल ये होने वाला है। इसलिए लोग उनको इतनी पूजा पाठ करते थे कि सब कुछ उनको ही मानते थे उस वक्त के लोग। तो ऐसी सूरत में जिन्नातों के जरिए उसने मालूम करा लिया कि भाई ये बस्ती अब डूबने वाली है और गर्क होने वाली है, यहां अल्लाह का अजाब आने वाला है, और ये अब बचेगी नहीं। तो इस आदमी ने, इस काहिन ने होशियारी खेली। इसने अपने बेटे को बुलाया, इसने कहा बेटे देख बात सुन, कल जो है मैं तुझे बुलाऊंगा अपने पास, और बुला करके मैं तुझे कोई काम बताऊंगा, तू मना कर देना, मैं नहीं करता। पहले मैं गालियां दूंगा, तू भी मुझे गालियां देना, फिर मैं तुझे कोई काम बताऊंगा, तू मना कर देना, मैं तुझे आकर थप्पड़ मारूंगा। तो इस तरीके से एक झगड़ा सा खड़ा करना है कल को, और झगड़ा खड़ा करके तो फिर मैं लाऊंगा छुरी ठा करके, और छुरी ला करके तुझे ज़िबा करूंगा लोगों को। तो लोग इकट्ठे हो जाएंगे जब झगड़ा होगा,
تو لوگ جب اکٹھے ہو جائیں گے شہر کے تو پھر میں کہوں گا چھری لاڑا میں اٹھا کر کے اس کو ذبح کروں گا، اس کے یہ میرے قابل نہیں ہے میرا بیٹا، تو لوگ مجھے منع کریں گے. لوگ جب منع کریں گے تو ایسی صورت میں تجھے کہوں گا بھائی میں اس شہر میں اسے رکھتا نہیں، جہاں باپ بیٹوں کی لڑائی ہو میں یہاں رہتا ہی نہیں. یعنی لڑائی ہماری اور لوگ آ کر ہمارے بیچ میں گھس رہے، تو اس لیے میں اس شہر میں رہتا ہی نہیں ہوں، ہم تو جا رہے ہیں یہاں سے. یہ مالدار بہت تھا، بڑی بلڈنگیں تھی، اس کے پاس زمین تھی، جائیداد تھی، بہت مالدار آدمی تھا. تو اب اس نے سوچا کہ بھئی اب یہ تو عذاب آنے والا ہے، مال سارا غرق ہو جائے گا. تو اس نے پلان بنایا اس طریقے سے. تو اس نے کہا کہ پھر بیٹے میں کہوں گا بھائی میرا گھر خرید لو بھائی، میں نہیں رہتا یہاں سے، نہ میرا بیٹا رہے گا نہ میں رہوں گا، میں اس شہر میں رہنا ہی نہیں چاہتا. بھائی میری زمین بک رہی، فلاں بلڈنگ بک رہی، فلاں گھر بک رہا. لوگوں نے خریدنے شروع کر دیے، اس نے لے لیا، اس نے لے لیا. تو اس طریقے سے اس نے اپنا سارا سامان بیچ دیا جتنا ہے تھا اس کے پاس، اور پیسے بٹور کے تھیلے میں ڈال کر کے اس نے پھر لوگوں کو کہا بھائی دیکھو بات سن لو. 2-4 دن رہنے کے بعد پھر اس نے کہا 10 دن کے بعد کہ بھائی یہاں اللہ کا عذاب آنے والا ہے، یہاں سے نکل جاؤ اگر جان بچانی، نہیں تو بچو گے نہیں. اب اس نے تو اپنا کام پورا کر لیا تھا. اس نے کہا بھائی جسے چاہیے اچھی سرسبز شاداب کھیتیاں ملک شام چلے جاؤ، جسے چاہیے سواریاں مدینہ منورہ چلے جاؤ یثرب، اور جسے چاہیے سونا چاندی وہ دوسرے طرف چلے جاؤ. یعنی اس نے لوگوں کو سب کو جنہوں نے اس کی بات سنی وہ ایسے کچھ عمان چلے گئے اور کچھ مدینہ منورہ چلے گئے اور کچھ یمن چلے گئے، اس طریقے ملک شام چلے گئے. تو اس طریقے سے اس نے کچھ لوگوں کو تو بھگا دیا، اپنا آپ تو انہیں کام پورا سیدھا کر ہی لیا تھا. تو اس کو قرآن کریم نے ذکر فرمایا ہے کہ سارے لوگوں کو تتر بتر کر دیا، کسی کو ادھر بھگا دیا، کسی کو ادھر، کچھ شہر خالی ہو گیا، کچھ باقی رہ گیا. اس کو قرآن کریم نے یہاں پر ذکر فرمایا ہے. فرمایا وَظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ، ان لوگوں نے اپنے اوپر ظلم کیا. یعنی ناشکری کے علاوہ بھی اور بھی گناہ کرتے تھے یہ لوگ، انہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا ہے. فَجَعَلْنَاهُمْ احادیث، پس ہم نے بنا دیا ان کے ذکر کو قصے کہانی. یعنی پھر ان کو ہم نے ڈبو کر کے عذاب لا کر کے قصے کہانی بنا دیا، کچھ کو وہاں سے بھگا دیا. تو کچھ لوگ جو تھے، ایک قبیلہ تو ایسا تھا وہ مکے میں چلا گیا یہود کا وہاں سے، اور کچھ جو کچھ لوگ تھے اوس اور خزرج، یہ مدینہ منورہ آ گئے. وَمَزَّقْنَاهُمْ كُلَّ مُمَزَّقٍ، اور ہم نے ان کو کر ڈالا، چیر کر ٹکڑے ٹکڑے کر دیا. ان کو ہم نے چیر کر ٹکڑے ٹکڑے کر دیا اس طریقے سے. اور انہوں نے یہ لکھا ہے کہ ان کی تجارت جو ہے وہ ملک شام تھی، ہندوستان بھی تھی، افریقہ بھی تھی. بری کے راستے سے جو خشکی کا راستہ تھا ہندوستان اور افریقہ کا، اس کے راستے سے سمندر کی طرف انہوں نے منتقل کر دیا اپنا مال. تمام مال کشتیوں کے ذریعے سے بحر احمر کی طرف، مصر، شام، سواحل سب وہاں اترنے لگا. تو اس طریقے سے ان کے اوپر اللہ کا عذاب. وَمَزَّقْنَاهُمْ كُلَّ مُمَزَّقٍ، اور ہم نے ان کو چیر کر ڈالا ٹکڑے ٹکڑے، بھگا دیا وہاں سے. إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ، بے شک اس میں نشانیاں ہیں، لِكُلِّ صَبَّارٍ، ہر صبر کرنے والے کے لیے. یعنی جو مصیبتوں پر، تکلیفوں پر صبر کرتا ہے اس کے لیے بھی نشانی ہے. اور شکور، اور جو اللہ کی نعمتوں کو شکر ادا کرتا ہے اس شکر گزار کے لیے بھی. اللہ نے جو نعمت دی ہے، جو اللہ نے ہمیں دولت دی ہے، اس کے اوپر اللہ کا شکر ادا کرے. اور اللہ کا شکر کیسے کرنا ہے؟ اس کے حکموں کو توڑے نہیں، اس کے حکموں کو ماننا ہے. اب اس کے درمیان اگر کوئی تکلیف آتی ہے تو اس تکلیف پر صبر کرے. اگر یہ لوگ
ذرا سی تکلیف پر صبر کر لیتے تو مزہ نہیں تھا ان کا. اگر یہ شکر ادا کرتے, اللہ کے حکموں کو ادا کرتے تو کتنا مزہ تھا ان لوگوں کا. اچھے کھا رہے تھے, اچھا پہن رہے تھے, آرام سے گھوم رہے تھے, ان کے شہر ایسے بنے ہوئے تھے جیسے پارک, کتنی اچھی بستیاں تھیں. لیکن ان لوگوں نے جب اللہ کی نعمتوں کی ناشکری کی اور تکلیفوں پر صبر نہ کیا تو ایسی صورت میں اللہ نے سب کو تہس نہس کر دیا اور پورے شہر کو غرق کر دیا. تو ایسے ہی اللہ کا ہمیں شکر ادا کرنا ہے. ان سبق سے ہمیں یہ سبق لینا ہے, اللہ نے جو نعمت دی اس کے اوپر شکر ادا کرے, اللہ نے جو تکلیف اللہ کی طرف سے آئے اس کے اوپر صبر کرے. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. سبحان اللہ و بحمدہ, سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک.